अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप लोग सब खैर और आफियत से होंगे। आज की क्लास का आगाज़ करते हैं। सबसे पहले दुआ पढ़ लेते हैं। रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी हब ली हुक्मन व अलहिक़नी बिस्सालिहीन आमीन। जी, कल की क्लास में हमने सीखा, दुआ सीखी, जो कि कोई भी काम आप अगर शुरू कर दें तो अल्लाह ताला की मदद के बगैर वो मुमकिन नहीं होता। तो अल्लाह ताला की मदद मांगे, उससे आसानी मांगे। तो दुआ क्या थी? रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। उसके बाद जी हम लोगों ने स्टार्ट किया, क्योंकि किसी भी लैंग्वेज को, किसी भी जुबान को सीखना जब आपने होता है तो सबसे पहले हम उसके अल्फाबेट्स, ठीक है, जो यानी हरूफ उसके जो है ना, वो हम सीखते हैं, जिनसे मिलके फिर जो है वो लफ्ज, और लफ्जों से मिलके फिर जुमले बनते हैं। तो हमारे पास उर्दू में हम जो हरूफ होते हैं उनको हरूफ तरजीह कहते हैं, इंग्लिश में जो होते हैं उनको हम अल्फाबेट्स कहते हैं, और अरबी में जो हरूफ होते हैं हम उनको हरूफुल हिजा कहते हैं। हमने ऊपर हेडिंग भी दी थी, ठीक है, नोट्स हमने साथ लिखने शुरू किए थे। और उसके बाद फिर हमने हरूफुल हिजा लिखने शुरू किए थे, जिसमें अभी हमने 2 लाइंस लिखी थी। इसमें कल हमने एक इनको बोलने का, प्रोनाउंस करने का, हरूफुल हिजा को एक रूल या असूल पढ़ा था। वो असूल क्या था? वो असूल क्या था? कोई बताना चाहेगा? जी, कोई बताना चाहेगा? और आई होप कि आपने आज अपने पास जो है वो नोटबुक्स विद अ पेन और पेंसिल रखी होंगी। अब्दुल हादी, सलार अहमद, आरहान। हाँ जी, रूल क्या था हमारे पास? ये था जो कि मैंने आप लोगों को लिखवाया भी था, कि उर्दू में जिस हरफ के आखिर में एक ही आवाज आती है तो अरबी में उसको आ की आवाज से तब्दील करना होता है। यानी जैसे बे हम उर्दू में बोलते हैं, तो अरबी में हम इसको बे नहीं बोलेंगे, बा बोलेंगे। अच्छा जी, अरबी में हम अलिफ को कैसे बोलेंगे? अरबी में अलिफ को कैसे प्रोनाउंस किया जाएगा? अरबी में अलिफ को हम कैसे प्रोनाउंस करेंगे? क्या ये वाला रूल अलिफ पे बोलने पर अप्लाई होता है? जी, चैट में मैं बिल्कुल नहीं पढ़ूंगी। आप लोगों ने जिसने भी रिप्लाई करना है वो अपना माइक अनम्यूट करे और रिप्लाई करे। सलार अहमद। जी, सलार अहमद कैसे पढ़ेंगे अलिफ को अरबी में? अरहान बेटे अपना कैमरा ऑफ करें, कैमरा ऑफ करें। अच्छा जी, ओके। हरूफुल हिजाब में हमारे पास आ गई, हमने 2 लाइंस लिखी थी, ठीक है। अच्छा, अब पहले ये देखते हैं हम सर कैसे इनको हमें पढ़ के बता रहे हैं, फिर आप लोगों से मैंने सुननी है। ठीक है, हाँ जी, पढ़े हम दूसरी रो के साथ लेटर्स। दाल, जाल, रा, जा, सीन, शीन, सॉद। ओके जी, पता चल गया ना किसको एक के साथ? हाँ जी, ये 2 रोज हैं। ये दोनों, पहली रो मुझे कौन पढ़ के सुनाएगा? पहली रो मुझे कौन पढ़ के सुनाएगा? जल्दी जल्दी, टाइम नहीं लगाना, ठीक है ना, क्योंकि इतना कोई मुश्किल चीज नहीं अभी आई। जब मुश्किल चीज आएगी फिर हम सोचेंगे भी, थोड़ा आराम से करेंगे भी। जी अरहान। जी मैम अलिफ, बा, ता, सा, जीम, हा, हा। हम्म, अच्छा जी, अब सेकंड वाली लाइन कौन पढ़ेगा जी? सेकंड वाली लाइन कौन पढ़ेगा? अरहान ने तो फर्स्ट वाली पढ़ दी, सेकंड वाली हाँ जी, कौन पढ़ेगा? अब्दुल हादी या सलार अहमद? मैं अब्दुल हादी। जी पढ़िए। दाल, जाल, रा, जा, सीन, शीन, सौद। अच्छा जी, तैयबा के नाम से कौन है? मोहित आप है? मैम मोहित। मोहित, हाँ, गुड, वेरी गुड। चले मोहित, फर्स्ट वाली लाइन पढ़िए। अलिफ, बा, ता, सा, जीम, हा, खा,
वेरी गुड वेरी गुड। ठीक है जी, ये सबको समझ आ गई। ठीक है, अब अलिफ के साथ हमने अलिफ ही उसको पढ़ा है, दाल को हमने दाल ही पढ़ा है, क्योंकि इनके आखिर में एक ही आवाज नहीं आ रही। तो बिल्कुल सिंपल सा रूल है जो कि हम अप्लाई भी करते हैं, लेकिन जैसे कि सर ने बताया था कि तीन आपको जो है वो उन्होंने शर्तें बताई थी कि एक तो आपने रेगुलर रहना है, पंक्चुअल रहना है, और आपका जो नॉलेज है अभी हम उसको साइड पे रख देंगे। तो हम अभी हमारा नॉलेज जो अभी हम उसको साइड पे रख देंगे, हम ये एज्यूम कर लेते हैं कि हमें कुछ नहीं आता अरबी का, तो हम बिल्कुल नए सिरे से अरबी जो है वो सीख रहे हैं। चलें जी आगे देखते हैं। पढ़ना है किसको, एक के साथ नहीं पढ़ना, क्लियर है? कोई कंफ्यूजन तो नहीं है ना? माशाल्लाह। आगे है जी वाद। ये आपको तंग करेगा, ये हर एक को तंग करता है। ये लेटर नॉन अरब निकाल ही नहीं सकता जुबान से, ये जहन में रख लीजिए। सही है? यानी जितने भी लेटर्स हैं उनमें सबसे मुश्किल प्रोनाउंसिएशन जो है वो इस लेटर की है। कोई इसे ज़ुआद बोलता है, कोई इसे दुआद बोलता है। इसकी प्रोनाउंसिएशन बड़ी दरमियानी सी है, बहुत मुश्किल है कि जुबान के जो दो सिरे हैं ना आखिरी, वो जाके दाढ़ों के पीछे जाके लगते हैं तो ये लेटर निकलता है। और ये अरब ही कर सकता है, नॉन अरब नहीं कर सकता। हम कोशिश करेंगे इसको निकालने की, ठीक है, लेकिन ऐसे निकालेंगे ना तो जोए की आवाज आए ना दाल की आवाज आए। ठीक है, तो वाद वाद बस जैसा भी निकलता है कोशिश करें। यानी इससे आपको अंदाजा होगा कि कुरान मजीद के हुरूफ की सही अदायगी भी किस कदर जरूरी है। ओके जी, बहरहाल हम एडवांटेज लेंगे नॉन अरब्स इस लेटर की प्रोनाउंसिएशन का, क्योंकि अरब को हम कह सकते हैं कि डाल निकाल के दिखाओ, ठीक, अरब डाल निकाल लेगा? नहीं निकलता ना डाल उससे, अड़े निकलवाएंगे उससे। सही, यानी अरब से आप कहें जी खुरड़िया वाला बोल के दिखा दे बस। सही, अगर उसने बोल दिया तो हम कहेंगे हम भी दुआ निकाल देंगे। तो ये हम एडवांटेज लेंगे नॉन अरब्स वाद का। बाकी तकरीबन मिलते जुलते हमारे हुरूफ हैं। उसके बाद अगला लेटर है जी तो ये था तो, ठीक है, ये है ता। इसको जरा थोड़ा सा तो ता तो, सही। ये बस थोड़ी सी कुछ हुरूफ है जिनकी प्रोनाउंसिएशन थोड़ी सी आपने फर्क करके बोलनी है, बाकी सब आपके उर्दू वाले हैं। नेक्स्ट ज़ो, नेक्स्ट आइन, नेक्स्ट गैन, नेक्स्ट फा, नेक्स्ट कौफ। कौफ, ठीक है, बस कौफ यानी थोड़ा सा पाउच जो है ना वो आपने बनाना है, ठीक। यानी सिंपल जो काफ बोलते हैं काफ, इसे जरा कौफ कर लें, थोड़ा गोल कर दें मुंह। हाँ जी, नेक्स्ट काफ, नेक्स्ट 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 नेक्स्ट, देखिए आपके मुंह से निकला वाओ, यानी मैंने हा लिखा और आपने कहा वाओ। अच्छा जी, वाओ, ठीक है, छोटी नहीं लगाना इसके साथ, इसको या ही बोलना है। ओके, हाँ जी पढ़े जरा, शाबाश। अलिफ बा ता सा जीम हा खा दाल जाल रा जा सीन शीन सौद वाद तो ज़ा आइन गैन फा कौफ काफ लाम मीम नून हा वाओ या। ये अल्फाबेट हैं अरबी जुबान के हुरूफुल हिजा जिन्हें कहते हैं। इनकी तादाद आपके सामने आ गई कितनी? हाँ जी, हुरूफुल हिजा कितने लिखे हैं सर ने, ये टोटल कितने हैं, कोई मुझे बता सकता? ये जो मैं हुरूफुल हिजा, जी जी बताइए। 28। 28 है, ठीक है ना। 4 लाइन्स
اور ہر لائن میں 7 آپ کے پاس لکھے ہوئے ہیں، تو 7 4 are 28، یعنی یہاں ہم لکھیں گے حروف الہجا کی تعداد، حروف الہجا کی تعداد. اچھا چلیں اس کو بعد میں لکھتے ہیں. پہلے ہم حروف الہجا ساری لکھ لیں گے اور پھر اس کے بعد، اچھا سر پہلے بول لیں پھر اس کے بعد ہم لکھتے ہیں. 28. تو عربی زبان کے جو حروف الہجا کی تعداد 28 ہے، اور اسی تعداد پہ، اسی نمبر پہ علماء کا اجماع ہے. صحیح کہ لیٹرز جو ہیں عربی میں وہ 28 ہیں. اب آپ کے ذہن میں کچھ سوالات پیدا ہو رہے ہوں گے، ان کے جواب میں دینے کی طرف آ رہا ہوں. پہلا سوال یہ کہ یہاں جہاں پر واو ہوا تھا وہاں پر یہ کیوں ایسا ہوا؟ ایک تو اس کا جواب یہ ہے کہ یہ جو ترتیب میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے لیٹرز کی، الفابیٹ کی، یہ ڈکشنری کی ترتیب ہے. ڈکشنری میں جب آپ کوئی لفظ فائنڈ کرتے ہیں تو الفابیٹیکلی دیکھتے ہیں نا، اے بی سی کے ساتھ ایسے ہی دیکھتے ہیں نا. تو عربی ڈکشنری میں آپ کو لیٹرز کی ترتیب یہ ملے گی، یعنی نون کے بعد آپ کو واو نہیں ملے گا، ہا ملے گا. صحیح. کہیں آپ نون کے بعد ہا نہ دیکھ کر تو ڈکشنری واپس کرنے چلے جائیں کہ جی اس میں تو صفحے ہی نہیں ہے واو والے. تو یہ آپ کو بتا دیا کہ یہ ڈکشنری کی ترتیب ہے، اور یہ واو اور یا جو ہیں ان کو اکٹھا رکھنے کی کیا وجہ ہے کہ انشاءاللہ آگے آپ کو پتہ چلے گی. ایک سوال کا جواب میں نے آپ کا دے دیا. دوسرا سوال، ہاں جی، ہاں پہلے آیا اور واو بعد میں. اردو میں ہمارے پاس واو پہلے آتا ہے، جب ہم اردو میں حروف تہجی لکھتے ہیں نا تو اس میں واو ہمارے پاس پہلے آتا ہے. لیکن عربی میں جو آپ کے پاس ترتیب ہے بنتی ہے اس میں ہاں پہلے آتا ہے. تو یعنی یہ ڈکشنری کی ہے. اگر آپ عربی کی ڈکشنری دیکھیں گے تو نون والے جو ورڈز ہوں گے ان کے بعد ہاں والے ورڈز آئیں گے، ٹھیک ہے نا. ہمارے پاس الفابیٹیکل آرڈر میں ہمارے پاس ڈکشنری جو ہے وہ ارینج ہوتی ہے کہ سب سے پہلے اے سے سٹارٹ ہونے والے، جیسے انگلش میں پھر بی سے سٹارٹ ہونے والے، پھر سی سے. تو اسی طرح آپ کے پاس یہ ڈکشنری کی ارینجمنٹ ہے، یہ ترتیب ہے جو کہ سر نے لکھی ہے. اچھا اب یہاں پہ آپ نے کیا کام کرنا ہے، سب کو سر کا بورڈ کلیئر نظر آ رہا ہوگا، ٹھیک ہے میرے خیال میں اس میں کوئی پرابلم تو نہیں ہے. تو یہ جو حروف الہجا ہے یہ آپ نوٹ کر لیں پہلے، ٹھیک ہے جی. یہ حروف الہجا آپ نے اسی طرح نوٹ کرنے ہیں، 4 لائنز، اور ہر لائن میں کتنے آئیں گے جی؟ 7 آئیں گے. صحیح ہے. حروف الہجا نوٹ کر لیں اور ہینڈ ریز کرتے جائیں تاکہ مجھے پتا چلے کہ کون نوٹ کر چکا ہے. اگر کسی کو کوئی پرابلم ہے تو مجھے بتائیں گے. جی موہد. میم ہم لوگ حروف الہجا لکھنے کے بعد ہم لوگ اس کے بعد یہ لکھ سکتے ہیں کہ وہ کتنے ہیں؟ جی جی یہ لکھ سکتے ہیں، بالکل لکھ سکتے ہیں. جی حروف الہجا کو آپ نوٹ کر لیں، اور نوٹ کرنے کے بعد آپ ہینڈ ریز کر دیں تاکہ مجھے پتا چل جائے. موہد علی آپ نے لکھ لیے بیٹے؟ یس اچھا موہد نے بھی لکھ لیے ہیں، شہاب نے بھی لکھ لیے ہیں، ارحان نے بھی لکھ لیے ہیں، سلار احمد اور عبد الحادی نے بھی لکھ لیے ہیں. اور ان فنکس کے نام سے کون ہے؟ آپ پلیز اپنا جو نیم ہے وہ چینج کر لیں. اپنا نام آپ کا، آپ کس نام سے پکارا جاتا ہے، آپ کا نام کیا ہے وہ آپ لکھیں تاکہ مجھے پتا چلے. اچھا جی یہ ہو گیا حروف الہجا ہم نے لکھ لیے سارے. اچھا اس کے بعد اینڈ میں آپ لکھ لیں حروف الہجا کی تعداد کتنی ہے جی؟ 28 28. جہاں پہ آپ کے پاس حروف الہجا والا ختم ہوا ہے تو وہاں پہ آپ لکھ لیں حروف الہجا کی تعداد کتنی ہے جی؟ 28. صحیح ہے جی. موہد نے لکھ لیا ہوا ہے، باقی لوگ بھی نوٹ کر لیں. میم میں نے سائڈ پہ ہلکا سا 28 لکھ لیا، تو وہ خیر ہے اس وہ کا؟ بھی ٹھیک ہے، جی جی وہ بھی ٹھیک ہے.
जैसे सर ने लिखा हुआ, ठीक है ना, हरूफुल हिजा है तो उसके साइड पे सर ने 28 लिख दी। आप ये कर सकते हैं, जो साइड पे आपने लिखा है ना, वो जरा छोटा सा एक एरो डाल दें यूं करके, ताकि पता चले बाद में, याद रहे आपको कि 28 आपने लिखा क्यों है, ठीक है ना, ये ना वो यही भूल जाए 28 क्यों लिखा था। सही, चले। हाँ जी, हो गया जी। हरूफुल हिजा की तादाद सबने लिख ली, यहाँ तक नोट कर लिया? किसी का कोई सवाल? इजी सी चीज है, ठीक है। अच्छा जी, ये हो गया। अब आगे मजीद जो है वो सर आपके सवालों के कुछ जवाब देने लगे। एक तो सवाल हमारे जहन में ये आया था कि जी हाँ पहले क्यों आया, वाओ पहले क्यों नहीं लिखा गया, जैसा कि हम नॉर्मल उर्दू में लिखते हैं, तो उसका जवाब सर ने दे दिया। अब नेक्स्ट और क्या सवाल है जिनके जवाब सर दे रहे हैं, वो हम देखते हैं। सवाल आपके सामने पैदा हो रहा होगा कि इन हरूफ में एक बहुत ही अहम लेटर मैंने नहीं लिखा, जो कि आपको कुरान मजीद में भी लिखा हुआ नजर आता है और आपको हरूफुल हिजा के आखिर में भी लिखा हुआ नजर आ रहा है, ठीक है ना। हरूफुल हिजा, हिजा के आखिरी लेटर यानी आखिरी हरफ जो है ये क्या है, इसको हम क्या नाम देते हैं? यानी ये जो मैंने लिखा हुआ है, इसको हम क्या बोलते हैं? हमजा। हमजा बोलते हैं, ठीक है ना। अब ये हमजा जो है ये हमें इसमें नहीं नजर आ रहा, जो सर ने हरूफ निजा लिखे हैं इनके अंदर हमें हमजा नहीं नजर आ रहा, ठीक है। तो अब इसका वो जवाब देने लगे, हालांकि हम इसको यूज कर रहे हैं, हम इसको इस्तेमाल कर रहे हैं, कुरान में भी आपको लिखा हुआ काफी जगहों पे ये नजर आएगा, तो फिर ये क्या है? वो लेटर कौन सा है जी? वो है हमजा। हमजा, हमजा मैंने नहीं लिखा। अब इसका सादा से जवाब इसके ना लिखने की एक वजह तो यह है कि देखिए इतनी अच्छी तरतीब है, सात सात लिखे हुए हर रो में, तो अगर मैं ऐसे लिखूं तो तरतीब मेरी खराब हो जानी है, ठीक, तो फिर मजा नहीं आना। लेकिन ये जवाब नहीं है, इसका जवाब ये है कि उलमा के नजदीक हमजा अलग से कोई लेटर ही नहीं है। उलमा कहते हैं हमजा कोई अलग लेटर नहीं है। बात समझ रहे हैं? जिस तरह ये लेटर्स हैं ना, टोटल लेटर्स यही हैं। टोटल कितने हैं? 28। हमजा कोई अलग से लेटर नहीं है, अलिफ ही हमजा हो जाता है। ये जो अलिफ है ना, ये हमजा हो जाता है, हमजा बन जाता है। जवाब मिल गया। अब अगला सवाल पैदा होगा, कब अलिफ हमजा बन जाता है, उसका जवाब देने लगा हूं। यहां तक समझ आ गई बात कि टोटल हुरूफुल हिजा। हाँ जी, कौन सा हरफ हमजा बन जाता है? अलिफ, ठीक है। यहाँ पे हमें एक ये पॉइंट आ गया आपके पास, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट हमारे पास, आप बेशक चाहे जो पॉइंट की नंबरिंग कर लें 1 और 2, तो हम लिखेंगे कि जी कौन सा हरफ हमजा बन जाता है? हाँ जी, कौन सा हरफ हमजा बन जाता है? अलिफ, ठीक है। अब हमें देखेंगे कि जी कब ये हमजा बन जाता है, ठीक है ना। अलिफ तो अलिफ है, लेकिन कुछ खास सिचुएशन इस तरह की आएंगी जिनमें अलिफ जो है वो अलिफ नहीं रहेगा, हम उसको कहेंगे कि ये हमजा बन गया, ठीक है ना। कुछ ऐसी चीजें उसने अडॉप्ट कर ली होती हैं कि उसकी आइडेंटिटी चेंज हो जाती है। अब वो देखते हैं। अच्छा जी, हाँ जी, ये लाइन आप लोग लिख लें, नंबर 2 वाला पॉइंट, कौन सा हरफ हमजा बन जाता है, तो आंसर क्या है? अलिफ। या आप ये भी लिख सकते हैं कि अलिफ ही हमजा बन जाता है। अच्छा जी, अरहान ने नोट कर लिए, और बाकी लोग? मोहम्मद अली का भी हो गया। सलार एंड अब्दुल हादी और शाहाब। थोड़ी सी देर, 2 सेकंड और। जी जी, आप लें, टाइम लें, बस सिर्फ ये कि जब आप करें, लिख लें, तो हैंड रेज कर। ओके। अलिफ जो है वो हमजा बन जाता है। मोहित अली का डन हो गया जी, ठीक है मोहित। शहाब का भी हो गया है।
चलें, अब्दुल हादी का भी हो गया। अब हम देखेंगे कि ये अलिफ हमजा कब बनता है, क्या सिचुएशन आती है, क्या ऐसा मसला पड़ता है कि अलिफ जो है वो हमजा बन जाता है। ठीक है, कितने हैं? 28। हमजा ना लिखने की वजह क्या है? वजह यह है कि उलमा के नजदीक हमजा अलग से लेटर नहीं है कि इसे ऐड किया जाए इस लिस्ट में। हमजा जो है अलिफ हमजा बन जाता है, अलिफ हमजा कहलाता है, अलिफ हमजा हो जाता है। कब हो जाता है उसका जवाब देने लगा हूं। क्लियर जी? उसके लिए एक और चीज हमें रिवाइज करनी होगी। रिवाइज इसलिए कह रहा हूं कि आपके इल्म में पहले से है। मुझे बताइए, लाम के नीचे क्या लगा हुआ है? जेर लगी है ना। सीन के ऊपर क्या लगा हुआ है? जबर। नून के ऊपर, माशाल्लाह ज़हीन लोग हैं आप तो, आपको जेर जबर पेश का पता है। ऐसे ही है ना। ये जो जेर जबर और पेश हैं, इन्हें क्या कहते हैं? इन्हें कहते हैं हरकत। ये हरकतें हैं। ठीक है, ये क्या हैं? ये हरकतें हैं। ये हरकतें हैं। हरकत किसे कहते हैं? मूवमेंट को। ओके, समझ आ रही है ना? अच्छा, ये लाम के ऊपर क्या डाला हुआ मैंने? जज़म। इसको कहते हैं सुकून। हरकत का ऑपोजिट होता है सुकून। हरकत का ऑपोजिट क्या होता है? सुकून। हरकत का ऑपोजिट सुकून होता है। अच्छा, सुकून जो है आपको आमतौर पे इस तरह लिखा हुआ मिलता है, ऐसे ऐसे ही ना, ऐसे लिखा हुआ मिलता है ना। मैंने अपनी क्लास में सुकून के लिए ये वाला सिंबल यूज नहीं करना। उसकी वजह यह है कि ये मैं जब डालूंगा तो हो सकता है इसका मुंह बन जाए और वो पेश लगे आपको। ठीक है भाई साहब, हो सकता है मैं पेश डालूं और उसका मुंह ना बने, आपको लगे ये सुकून है, तो कंफ्यूजन रहेगी। इस कंफ्यूजन से बचने के लिए मैं ये सिंबल यूज करूंगा। सही, इसे आप सुकून, अलामत सुकून या जज़म की अलामत कह सकते हैं। अच्छा जी, यहाँ पे हमारी फर्स्ट वीडियो हो गई है ख़त्म। ठीक है, और उसमें अभी हमने क्या पढ़ा? उसमें हमने पढ़ा कि हमारे पास हरूफुल हिजा कितनी तादाद है उनकी, और दूसरे हमने देखा कि जी तरतीब उनकी क्या है, और हमारे पास ये कि सबसे पहले जो है हा क्यों आ रहा है, वाव क्यों नहीं आ रहा। और एक चीज हमने ये देखी कि हमजा जो है वो अलग से कोई हरफ नहीं है। ठीक है, हम लोग उर्दू में तो यही समझते थे ना लिखते हुए कि ये अलग से हरफ है एक, लेकिन हमजा जो है वो अलग से हरफ नहीं है, बल्कि कौन हमजा बन जाता है? अलिफ जो है वो हमजा बन जाता है। ठीक है, अच्छा, और तीन आपको सर ने हरकत बताई। तीन हरकत के नाम मुझे कौन बताएगा? हम बाद में लिखेंगे, इसको नोट करेंगे। तीन हरकत के बुनियादी तीन हरकत होती हैं, उनके नाम क्या है जी? जी आरहान। मैम जबर जेर पेश। बिल्कुल सही, जबर जेर और पेश। ठीक है, और हरकत का ऑपोजिट, हरकत का ऑपोजिट हमारे पास क्या होता है जी? हरकत हम कहते हैं एक को, और हरकत जमा में आपके पास चला जाएगा। ठीक है, हरकत में वाहिद और हरकत जमा। तो हरकत का ऑपोजिट हमारे पास क्या होता है? सुकून। यानी अगर हम हरकत नहीं कर रहे तो फिर हम क्या है? हम सुकून में। अगर हम बैठे हुए या चल पर फिर रहे हैं, काम कर रहे हैं, या बैठे हुए, तो ये ऑपोजिट हो जाएगा। तो हमने देखा है कि कुरान में भी हमारे पास सुकून की अलामत होती है। कुरान में जहाँ पे सुकून की अलामत आती है तो क्या करते हैं हम वहां पे? हम वहां पे रुक जाते हैं सुकून की अलामत में। ठीक है ना, तो हरकत और सुकून। सही है जी। अच्छा, अब ये इंशाल्लाह मैं आप लोगों को बाद में लिखवाती हूँ, क्योंकि इससे पहले एक और चीज मैंने आपको लिखवानी है, जो कि अभी नेक्स्ट जो है ना वीडियो में आएगी। अगली वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं, सबका लेक्चर नंबर 2, क्योंकि अभी हमारे पास टाइम है, तो टाइम हम अपना वेस्ट नहीं करते। चलो जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ाल अल्लाहु तआला फी सूरतिल अंबिया लक़द अंज़लना इलैकुम किताबन फ़ीहि ज़िक्रुकुम अफ़ला ताक़िलून।
صدق اللہ العظیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. موحد آپ نے کچھ پوچھنا ہے بیٹے؟ آپ نے ہینڈ ریز کیا ہوا. رب یسر ولا تعسر جی وتمم بیٹے. بالخیر. لیکچر نمبر 2 لکھیں. آپ اگر لکھنا چاہ رہے ہو تو بے شک لکھ لیں. لیکچر نمبر 2 لکھ لیں جہاں پہ آپ کا لیکچر نمبر 1 کمپلیٹ ہو گیا ہوا، یعنی جو کیا چیزیں سر کے لیکچر نمبر 1 میں کیا کیا تھا وہ ہم نے لکھ لیا. اب آپ بے شک ہیڈنگ دے دیں اگر دینا چاہیں تو، اگر نہیں بھی دینا چاہ رہے پھر بھی ٹھیک ہے. لیکچر 2. آمین یا رب العالمین. قرآن مجید کے 70ویں کیونکہ ابھی لیکچر نمبر 2 میں بھی آپ کا یہی ٹاپک ہی چل رہا ہے، حروف الہجا ہی کے بارے میں ابھی ہم پڑھ رہے ہیں. ٹھیک ہے، تو آپ اگر دینا چاہیں سائٹ پہ لیکچر نمبر 2 لکھ لیں، نہ دینا چاہیں تب بھی ٹھیک ہے. پارے سے سورۃ الانبیاء کا آغاز ہو جاتا ہے، اور اس کی ایک آیت میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی جس میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ ہم نے تمہاری طرف ایک ایسی کتاب نازل کر دی ہے فیہ ذکرکم. یہاں بھی ذکر کا لفظ استعمال ہوا ہے، اور اگر ذکر کے معنی ہم وہی رکھیں جو ہم نے سورۃ القمر کی آیت میں پڑھے ہیں. 2 معنی پڑھے تھے ہم نے. ایک معنی تھے ذکر کے، یعنی ذکر جو اردو میں ہم استعمال کرتے ہیں، اور ایک معنی ذکر کے ہم نے کیے تھے نصیحت کے. تو دونوں معنی کے حوالے سے ترجمہ کچھ یوں بنے گا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ لَقَدْ أَنزَلْنَا إِلَيْكُمْ كِتَابًا فِيهِ ذِكْرُكُمْ، ہم نے تمہاری طرف ایک ایسی کتاب نازل کر دی ہے جس میں تمہارا ذکر ہے. قرآن مجید میں میرا آپ کا ذکر ہے، لیکن قرآن مجید پڑھتے ہوئے کبھی آپ کو لگا کہ آپ کا ذکر ہوا ہے؟ تلاوت کرتے ہوئے آپ عربی پڑھ رہے ہیں اور آپ کو پتہ لگا ہو کہ یہ تو میرا ذکر ہے، پتہ لگا کبھی؟ اگر پتہ لگ گیا تو یہاں کیوں بیٹھے ہیں؟ قرآن مجید میں میرا آپ کا ہم سب کا ذکر ہے، لیکن ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا کیونکہ قرآن کی زبان عربی زبان ہے جبکہ میری زبان اردو زبان ہے. مجھے انگریزی زیادہ آتی ہے. ہاں اگر میں ترجمہ پڑھ رہا ہوں تو مجھے کچھ پتہ چلے گا، لیکن عربی ٹیکسٹ پڑھتے ہوئے آپ کو کبھی پتہ نہیں چلتا کہ آپ کا ذکر ہوا ہے. کلیئر ہو گیا نا؟ اور ذکر کے دوسرے معنی نصیحت کی کیے جائیں تو ترجمہ یوں بنے گا، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم نے تمہاری طرف ایک ایسی کتاب نازل کر دی ہے فیہ ذکر لکم، جس میں تمہارے لیے ذکر ہے، یعنی تمہارے لیے نصیحت ہے. تو قرآن مجید میں میرے لیے، آپ کے لیے، سب کے لیے نصیحت ہے، اور اسی نصیحت کو حاصل کرنے کے لیے، اسی نصیحت سے استفادہ کرنے کے لیے ہم یہاں پر جمع ہیں، اور اس کے لیے لسان القرآن ہم سیکھ رہے ہیں. اور ابتدا ہم نے کر دی ہے حروف الہجا سے. حروف الہجا الفابیٹ ہوتے ہیں عربی زبان کے، اور عربی زبان سیکھنے میں پہلی چیز آپ کو حروف الہجا ہی آنی چاہیے. حروف الہجا کی تعداد کتنی ہے یہ آپ کو جواب معلوم ہونا چاہیے. کتنی ہے جی؟ 28. کچھ لوگوں نے حمزہ کو بھی بیچ میں شامل کیا ہے، اور کچھ لوگوں نے کہا کہ جی حمزہ الگ سے حرف نہیں ہے. جنہوں نے شامل کیا ان کے نزدیک تعداد 29 ہو جاتی ہے، لیکن میں نے جیسے اب کہا کہ اجماع ہے، اکثر علماء اسی بات پہ اتفاق کرتے ہیں کہ تعداد جو ہے وہ 28 ہے، 29 نہیں ہے. وہ کہتے ہیں حمزہ الگ سے لیٹر نہیں ہے، الف ہی حمزہ ہو جاتا ہے. اس کو ہم دیکھ رہے تھے کہ الف حمزہ کیسے ہو جاتا ہے. حروف الہجا کی اپنی پروننسیشن ہے، وہ بھی ہم نے سیکھ لی. اگر میں آپ سے کہوں جی لسان القرآن میں جو لیٹرز ہیں ان کو آپ مجھے پڑھ کر بتائیں تو آپ کہیں گے یہ پہلا لام ہے، دوسرا سین، تیسرا الف، چوتھا نون، پھر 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 را. ماشاءاللہ. اگر آپ نے اسے رے کہہ دیا تو اس کا مطلب ہے آپ اردو پڑھ رہے ہیں. یہ را ہے، اس کے بعد پھر الف، پھر نون. صحیح. ادھر آئیں جی، پہلا لیٹر را، پھر با. ماشاءاللہ. تو را اور با آپ نے کہنا ہے، رے اور بے نہیں کہنا اب اس کو. تو حروف کی اپنی پروننسیشن ہے، اس کا اصول میں نے بتا دیا ہے کہ جو لیٹر اردو میں اے پر ختم ہوتے ہیں ہم نے انہیں آ کے ساتھ پروناؤنس کرنا ہے. تو میں آپ کو الف اور حمزہ کا فرق بتانے لگا ہوں کہ 3 حرکتیں ہیں جی. حرکتیں ہیں زیر زبر پیش
اور حرکت کا اپوزٹ ہے سکون، جسے آپ جزم بھی کہتے ہیں. یہ آپ کا لیٹر ہے الف. الف لیٹر جب بھی کسی حرکت کے ساتھ ہوگا، الف لیٹر جب بھی کسی حرکت کے ساتھ ہوگا، کتنی حرکتیں ہیں؟ 3. تو 50 تو نہیں ہے نا؟ کیا آپ کہیں جی 50 حرکتیں، ہم کون کون سی حرکتیں یاد کریں گے؟ 3 حرکتیں ہیں سمپل، زیر زبر پیش. الف پر جب بھی کوئی حرکت ہوگی یا الف پر جب بھی سکون کی علامت ہوگی، جزم کی علامت ہوگی، تو اب آپ نے اسے الف نہیں کہنا بلکہ حمزہ کہنا ہے. الف حمزہ بن جاتا ہے، الف حمزہ ہو جاتا ہے، الف حمزہ کہلاتا ہے جب اس پر کوئی حرکت آ جائے یا اس پہ سکون کی علامت آ جائے. کلیئر ہو گیا جی؟ ہاں جی. الف ہم نے کہا جی وہ حمزہ بن جاتا ہے. کب، کیا سچویشن ہوگی؟ جب اس کے اوپر یا تو تینوں حرکات میں سے کوئی حرکت آ جائے. ٹھیک ہے. سب سے پہلا سر نے الف لکھا ہوا، اس کو ہم الف ہی پڑھیں گے. کیوں؟ کیونکہ اس کے اوپر کوئی حرکت نہیں ہے، نہ زبر ہے، نہ زیر ہے، نہ پیش ہے، اور نہ ہی اس کے اوپر سکون کی علامت ہے. ٹھیک ہے. اگر ہم کہیں تو یہ چاروں علامات ہیں، یہ چاروں سمبلز ہیں. ٹھیک ہے. قرآن میں ہمیں جو ہے وہ بہت سے سمبلز ہم پڑھتے ہیں. جیسے ابھی بھی آپ کے سامنے جو لکھی ہوئی ہے دعا لکھی ہوئی ہے، اس میں بہت سے سمبلز جو ہیں وہ استعمال ہو رہے ہیں. اس میں زبر کا بھی ہے، زیر کا بھی ہے، پیش کا بھی ہے، سکون کا بھی ہے، اور ایک شد والا بھی ہے. ٹھیک ہے. شد والا بھی ایک سمبل ہوتا ہے، بہت سے سمبل ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. تو یہ 4 سمبل ہم نے لیے، جن میں سے 3 کو ہم نام دے رہے ہیں حرکات کا، اور ایک کو ہم نام دے رہے ہیں سکون کا. حرکات کون کون سی ہیں؟ زبر، زیر اور پیش. حرکات کون کون سی ہیں؟ 3 بنیادی حرکات ہیں، یہ بنیادی حرکات ہیں. ٹھیک ہے. تو زبر، زیر اور پیش، اور ایک آپ کے پاس کیا ہے؟ سکون. تو یہ ٹوٹل آپ کے پاس کیا ہو گئے؟ 4. یہ 4 آپ کے پاس سمبلز یا علامات ہیں. اگر الف کے اوپر ان چاروں میں سے کوئی ایک آ جائے، یا الف کے اوپر ہم نے زبر ڈالی ہوئی ہے، یا الف کے نیچے ہم نے زیر ڈالی ہوئی ہے، یا الف کے اوپر ہم نے پیش ڈالا ہوا ہے، یا الف پر سکون آ رہا ہے، تو پھر ہم اس کو الف نہیں کہیں گے، ہم اس کو کہیں گے حمزہ. پھر ہم اس کو کیا کہیں گے؟ حمزہ کہیں. ٹھیک ہے. کلیئر ہے؟ ہاں جی. یہ چیز کلیئر ہے؟ کسی نے کوئی سوال کرنا ہو؟ ٹھیک ہے. یہ کل ہم اس کو نوٹ کریں گے، کہ نوٹ میں انشاءاللہ آپ کو کل کرواؤں گی. ابھی آپ لوگوں کو اس کو یاد رکھنا ہے، کل میں نے پوچھنا بھی ہے آپ لوگوں سے. ٹھیک ہے. اچھا، اب ہم کیا کرنے لگے ہیں؟ اب ہم تھوڑا سا اپنی ووکیبلری ریوائز کر لیتے ہیں. ہمارے پاس 1 آدھ منٹ رہ گیا جس میں ہم ووکیبلری ریوائز کریں گے. اچھا جی، 1 سے لے کے 5 تک جو ہے وہ کون ریوائز کرے گا؟ 1 سے لے کے 5 تک کون ریوائز کرے گا؟ میں کروں. اچھا چلیں، آج پہلے موہد علی سے کرواتے ہیں. ٹھیک ہے. پھر آپ سے. جی موہد علی. مسجد، مسجد. جدار، دیوار. دار، گھر. آئین، آنکھ. غرفہ، کمرہ. ویری گڈ. چلیں جی آرحان، باقی 10 کوکب، آپ. اچھا ستارہ. موہد بیٹے باقی 10، باقی 5 جو ہے نا وہ آرحان بھی کریں گے. ٹھیک ہے. گڈ، ویری گڈ موہد. جی آرحان. کوکب ستارہ، کرسی کرسی، سیارہ گاڑی، شباک کھڑکی، راس سر. کس کو یاد ہو گئے یہ 10 ورڈز میننگ کس کس کو یاد ہو گئے؟ جلدی سے بتائیں مجھے. ہینڈ ریز کرنا. اچھا جی، ویری گڈ. موہد علی کو